सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। कोरोना की दूसरी लहर, शहरियों के लिए घर से बाहर मास्क पहनना लाजम करार। 11 शहरों में आज से दुकानें, शादी हॉल, रेस्टोरेंट रात 10 बजे बंद होंगे। तफरीह गाहें शाम 6 बजे बंद। मेडिकल स्टोर, क्लिनिक, हॉस्पिटल खुले रहेंगे। 8-10 शहरों में इस्लामाबाद, कराची, कोयटा, लाहौर, रावलपिंडी, पिशावर शामिल। मुल्तान, हैदराबाद, मीरपुर, गिलगित और मुजफ्फराबाद भी फहरिस्त का हिस्सा। ऐसा वज़ीर आज़म आ गया जो ब्लैकमेल नहीं होगा बल्कि एहतसाब करेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि सारे जेब कतरे एक स्टेज पर खड़े होकर कहते हैं कि मुल्क तबाह हो गया। पैसा कुन वक्त आ चुका, ये सब डर कर इकट्ठे हो गए। लोग पूछते हैं कि 26 महीने हो गए, नया पाकिस्तान कहाँ है? समझा समझा कर थक गया, बटन दबाने से नया पाकिस्तान नहीं बनेगा। कोरोना की दूसरी लहर, स्मोक वाले इलाकों में ज्यादा खतरा है। वजीर आज़म इमरान खान, ये तब्दीली नहीं तबाही और जुल्म की हुकूमत है। बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान। महंगाई के सुनामी में हर शख्स डूब रहा है। स्कर्दू में जलसे सी किताब। गिलगित बल्तिस्तान में भुट्टो आज भी जिंदा है। बिलावल भुट्टो जरदारी। PIA के पायलट्स की तनख्वाहों और मरात में कमी का फैसला। PIA के कप्तानों को 75 घंटे की बजाय 50 घंटे गारंटी अलाउंस की अदायगी की जाएगी। माहाना 50 फ्लाइंग आवर्स मुकम्मल करने पर ही अलाउंस की अदायगी होगी। नोटिफिकेशन जारी। बीमारी पर 5 दिन से ज्यादा की छुट्टी मेडिकल बोर्ड के बगैर मंजूर नहीं होगी। जुल्फी बुखारी ने चित्राल में 5 स्टार होटल का संगे बुनियाद रख दिया। चित्राल मंसूबे से शहरी को मयारी क़यामत आम की सहूलत मुयस्सर आएगी। मंसूबा निजी शोबे की मदद से मुकम्मल होगा। चेयरमैन टूरिज्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड। गुस्ताखाना खाके वज़ीर आज़म ने मामला आलमी सतह पर उठा दिया। यूरोप में इस्लामोफोबिया बढ़ रहा है, मुस्लिम मुल्कों के सरबराहों को नोटिस लेना होगा। गुस्ताखाना खाके और कुरान पाक को जलाने के वाक़यात इस्लामोफोबिया की अलामतें हैं। इस्लामी मुल्क मुत्तहिद होकर गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ आवाज़ उठाएं। मगरबी मुल्कों को मुसलमानों के अकायद का एहतराम करना होगा। खबर शामिल करने पत्तों की से हमारे रिपोर्टर असर चौधरी के मुताबिक थाना सराय मुगल SHO और चौकी इंचार्ज हल्ला मोहम्मद अशफाक की कार्रवाई। दौरान कार्रवाई करते हुए मोहम्मद मुश्ताक उर्फ बाला मुस्लिम से 1800 ग्राम चर्च बरामद करके मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। साहिवाल थाना फतेह शहर के इलाका कशी बस्ती सरेआम अंशात फरोशी। पुलिस खामोश तमाशाई, शहरी और वालिदैन सरापा एहतजाज। साहिवाल तफसीलात के मुताबिक थाना फतेह शहर का इलाका कशी बस्ती में सरेआम अंशात फरोशी। पुलिस थाना फतेह शहर खामोश तमाशाई, शहरी और वालिदैन सरापा एहतजाज। शहरी और वालिदैन ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि कच्ची आबादी में सरेआम अंशात फरोशी हो रही है, लेकिन पुलिस ने भारी रिश्वत ले रखी है, कोई पूछने वाला नहीं। नौजवान नस्ल की जिंदगियां तबाह हो रही हैं। मंशूआत की वजह से चोरी और डकैती की वारदातों में भी इजाफा हो रहा है। SP सिटी इन्वेस्टिगेशन तौहीदुर रहमान मेमन की सरबराही में भाटी गेट पुलिस की कार्रवाई। चोरी की वारदातों में मुलव्वस गरेंगो चोर गैंग के 2 मुलजमान गिरफ्तार। गिरफ्तार मुलजमान में गैंग का सरगना शहजाद उर्फ गरेंगो और इसका साथी इरफान मसीह शामिल। गिरफ्तार मुलजमान से लाखों रुपए मालिक के 3 मोबाइल फोन और नकदी दीगर कीमती अशया भी बरामद। बसीरपुर जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर तमाम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत व शोहदाए पेशावर रैली का इनेकाद। रैली की क़यादत मौलाना कारी मोहम्मद ज़ुबैर ने की। कारी मोहम्मद तौसीफ कासिम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहसील सदर अली शेर खोकर समेत मुख्तलिफ अल ख़याल सियासी शख्सियात और ताजर बरादरी ने शिरकत की। रैली से मौलाना मोहम्मद ज़ुबैर ने खिताब करते हुए कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामौत की खातिर हमारी जान भी कुर्बान हो जाए तो हमें कोई परवाह नहीं। फ्रांस के सदर ने सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि वो फ्रांस से फिलफौज सफारती ताल्लुकात खत्म करे। IG इस्लामाबाद मोहम्मद आमिर जुल्फ़िकार खान की ख़ासूसी हदायत पर महकमा पुलिस में बड़े पैमाने पर तरक्कियाँ देने का सिलसिला जारी। इसी सिलसिले में डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी ने इजलास के दौरान 32 असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, 49 हेड कांस्टेबल जबकि 10 LDCs को अगले ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी।
پاکستان سنی تحریک کے سربراہ حیدرآباد جناب سردار بشر بلوچ اور سیکٹر انچارج جناب لالا نعمان بھائی اپنے سیکٹر میں پرچم کشائی پر کراچی غیرت کے نام پر بیوی اور اس کی آشنا کو قتل کر دیا گیا۔ کراچی سرجانی سیکٹر 70 گھر میں دوہرے قتل کی واردات۔ ملزم راشد اور اس کی بیوی ناہید لانٹی میں رہتے تھے، وہاں ملزم راشد کا دوست سلیمان بھی رہتا تھا۔ ملزم راشد اور سلیمان آپس میں دوست تھے اور سلیمان راشد کے گھر آنا جانا تھا۔ سلیمان کے راشد کی بیوی سے ناجائز تعلقات بنے ہوئے تھے۔ راشد کو سلیمان پر شک ہونے پر لانڈی سے سرجانی منتقل ہو گیا اور سلیمان نے ناہید کا پیچھا نہ چھوڑا اور راشد اور ناہید کے گھر آنا جانا شروع ہو گیا۔ ملزم راشد نے اپنی بیوی ناہید اور اس کی آشنا سلیمان کو اپنے گھر حالت غیر میں دیکھ کر چھریوں کو وار کر کے قتل کر دیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ فائرنگ پریکٹس۔ پولیس لائنز میں ایس ایس پی آپریشن جمیل ظفر کی زیر نگرانی پریکٹس کا سلسلہ جاری۔ آپریشنز ونگ انویسٹیگیشن اور سیکیورٹی ڈویژن کے 58 جوانوں کی فائرنگ پریکٹس۔ مختلف ونگز کے 3468 جوانوں کی فائر پریکٹس کروائی جا چکی ہے۔ فائر پریکٹس تھانہ جات، انویسٹیگیشن، ایلیٹ فورس، سیکیورٹی ڈویژن اور ڈالفن اسکواڈ کے جوانوں کو کروائی گئی۔ لاہور پولیس کی بچھڑوں کو ملوانے کی روایت برقرار۔ نشتر کالونی پولیس نے 7 سالہ جویریہ کو بحفاظت اس کے والد کے سپرد کر دیا۔ پولیس کو ننھی جویریہ کے لاپتہ ہونے کی اطلاع موصول ہوئی تھی۔ پولیس نے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے چند گھنٹوں میں ہی بچی کو تلاش کر کے ان کے ورثاء کے حوالے کر دیا۔ آئی جی پنجاب انعام غنی کا شیخ پورہ میں خاتون کے ساتھ مبینہ اجتماعی زیادتی کے واقعے کا نوٹس۔ آر پی او شیخ پورہ سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ ڈی پی او شیخ پورہ کو واقعے کی تفتیش اپنی نگرانی میں کروانے کی ہدایت جاری۔ متاثرہ خاتون کو انصاف کی فراہمی ترجیحاتی بنیادوں پر یقینی بنائی جائے گی۔ وزیر اعظم پاکستان کی لاہور میں مصروفیات۔ ایوان اقبال میں تقریب۔ ڈی آئی جی آپریشنز اشفاق خان کی ایوان اقبال آمد۔ سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ۔ ایس ایس پی آپریشنز ملک جمیل ظفر ایس پی سول لائنز کے انتظامات کے بارے میں بریفنگ۔ ڈی آئی جی آپریشنز اشفاق خان کی ایس ایس پی آپریشنز کو سیکیورٹی ہائی الرٹ رکھنے کی ہدایت جاری۔ اشفاق خان کی مختلف پوائنٹس پر تعینات پولیس افسران اور جوانوں سے ملاقاتیں۔ ڈپٹی کمشنر اوکاڑا سے کسان بورڈ کے وفد کی اہم میٹنگ اور پوری یقین دہانی کروائی گئی کہ آپ کے تمام مسائل حل کیے جائیں گے۔ کسان بورڈ پاکستان کے مرکزی صدر چودھری شوکت چودھر، ڈسٹرکٹ صدر کسان بورڈ پاکستان چودھری محمد عرفان بھنڈاری، جنرل سیکریٹری چودھری غلام مرتضی مہر، سردار حق نواز سٹی صدر میاں سیف اللہ سکھیرا اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ اوکھاڑا میں اس بابرکت مہینے کے حوالے سے 12 ربیع الاول کے تمام جلوسوں کے راستوں کو کلیئر کروایا گیا اور سیوریج صفائی اور دیگر انتظامات کو بھی دکھایا گیا۔ تمام انتظامات کی نگرانی ڈپٹی کمشنر اوکھاڑا عثمان علی چودھری، سلیم صادق، سٹی صدر کارپوریشن پاکستان تحریک انصاف رانا نویز صاحب کی زیر نگرانی کیا گیا۔ جوہی کاچوں کے 3 یوسیوں کو ملانے والی سڑک اسحالی کا شکار، 20 سال گزرنے کے باوجود ان کی ریپیئرنگ نہ کی گئی۔ اس سڑک کو صرف کاغذی کارروائی میں مکمل کیا گیا، باقی حقیقت میں کھنڈر اور دونوں طرف سے سڑک کو شگاف پڑے ہوئے ہیں۔ لوگوں کو آنے جانے میں جانی اور مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اوکاڑا ملک بھر کی طرح اوکاڑا میں بھی پریس کلب چوک میں فرانس کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے بنائے جانے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ جماعت اسلامی، شباب ملی کے کارکنان اور سول سوسائٹی کی جانب سے کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرے میں ہر طبقہ فکر کے سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جان بھی قربان ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ۔ لالیاں تھانہ شناب نگر پولیس کی بروقت کارروائی۔ پولیس نے ڈکیتی کرنے کی نیت سے چھپے ہوئے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کی قبضہ سے 2 پسٹل، بندوق اور گولیاں برآمد۔ گرفتار ملزمان میں ظفر، اللہ دیتا، تصور، عامر اور علی شیر شامل ہیں۔ ملزمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ منڈی احمد آباد نواحی گاؤں آبادی رسول پور کے قبرستان میں 2-3 روز قبل دفن ہونے والے 3 دن کے معصوم بچے کی لاش کو آوارہ کتوں نے قبر سے نکال کر نوچ ڈالا۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے آوارہ کتوں کو فی الفور تلف کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان رنگ نیوز۔